भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ की जाने वाली एक और साजिश रशिया ने नाकाम बना दी। ये साजिश क्या थी और रशिया का इसे नाकाम बनाने में क्या किरदार है? आमिर रज़ा मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। आमिर भाई, ये सारी कहानी क्या है? हमारे नाज़रीन को बताइएगा। अच्छा, ये बिल्कुल कहानी एक है कि रूस जो है पाकिस्तान को इंजन फ़रोख्त करना चाह रहा था, और ये जेट इंजन से जो कि हमें चाहिए थे अपने JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के लिए। ये वो ताकतवर इंजन हैं जो MiG-29 में इस्तेमाल करता है रशिया, इसी फैमिली का, यानी उसी फैमिली का एक्सपोर्ट वर्जन है, बेहतर थ्रस्ट के साथ, बेहतर रफ्तार और बेहतर वज़न उठाने की सलाहियत के साथ। सही। ये इसका नाम 93 RDMA है। इससे पहले जो था वो 93 RD है, जो वो अपने MiG-20 में, लेकिन उन्होंने अब एक्सपोर्ट वर्जन बनाया। पाकिस्तान की ख्वाहिश ये थी कि वो अपने ब्लॉक 3 के जहाज़, क्योंकि अब वो भी एक्सपोर्ट हो रहे हैं बिल्कुल। और उनके नए आर्डर्स भी आने वाले हैं। आपको पता है कि कौन कौन से मुल्कों से आर्डर आने वाले जी हैं। बिल्कुल। उन मुल्कों से आर्डर आने दो, तो पाकिस्तान WS-13 जो कि चाइनीज़ इंजन है, उसकी रिप्लेसमेंट के तौर पर इसको देख रहा था, रशियन इंजन को, और रशिया को मना कर रहा था भारत, क्योंकि भारत उसका पुराना अलाय है और वो चाहता था कि पाकिस्तान को ये इंजन दस्तयाब ना हो। पाकिस्तान ये चाहता था कि उसके पास चाइनीज़ के अलावा भी ऑप्शन मौजूद रहें। देखें, ये है स्ट्रेटजी। बिल्कुल। ये आप चाहे कुछ भी कहें, मतलब पाकिस्तान कोई दरवाज़ा बंद नहीं कर रहा, हर हमने क्यों जगह दरवाज़ा पर बंद बात करना है, करता है और ऑप्शंस अपने खुले रखता है। हमने क्यों दरवाजे बंद करने हैं? सीधी बात तो ये है कि ये इंजन जो पाकिस्तान रशिया से ख़रीदना चाहता है, ये बेहतर एवियोनिक्स सिस्टम जो हैं उनके साथ अटैच हो जाता है। इसकी रफ्तार बेहतर है WS-13 से। इसके वज़न उठाने की सलाहियत मैंने आपको पहले बताया कि आप ज़्यादा लोड डाल सकते हैं जहाज़ के ऊपर। ये इसकी खासियतें हैं, और इसको सिर्फ रशिया जो है एक्सपोर्टेबल मॉडल के अंदर बनाता है। सही। रशिया से जहाज़ ख़रीदता है MiG-29, जिसके गाहक हैं ईरान है, भारत है। लेकिन पाकिस्तान जहाज़ नहीं ख़रीद रहा, पाकिस्तान उसका इंजन का एक्सपोर्ट वर्जन ख़रीद रहा है, जो उसके अपने MiG-29 फैमिली के इंजन से बेहतर क्वालिटी का है। सही। तो ये पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर है कि पाकिस्तान JF-17 थंडर के लिए WS-13 के अलावा भी एक बेहतर थ्रस्ट का इंजन जो है उसको हासिल कर रहा है, जिसकी रफ्तार भी बेहतर है, वज़न उठाने की सलाहियत भी बेहतर है। इससे हमारा जहाज़ जो है मज़ीद बेहतर हो जाएगा। और बात रही कीमत की, तो चाइनीज़ मॉडल जो है WS-13 वो ज़रा सस्ता है, ये ज़रा महंगा है, लेकिन रिलायबल इसलिए है कि एक तवील अरसे से जो MiG-29 है उसके अंदर ये इस्तेमाल किया जा रहा है, और MiG-29 कोई छोटा जहाज़ नहीं है। इस एक इंजन के आने से, जिस तरह से आप 5 स्टार होटल आप कहते हैं ना कि उसके 5 स्टार क्यों कहा जाता है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ देखी जाती है, सर्विसेज, उसके खाने, उसकी सफाई, उसकी बाकी चीज़ें, कमरे शमरे सब देखे जाते हैं। तो आपको एक कंप्लीट 4th जनरेशन के जहाज़ के लिए भी ऐसी ही रिक्वायरमेंट होती है, और हमारा ब्लॉक 3 जो है इस इंजन के आने के बाद जो है वो 4th जनरेशन का जहाज़ बन जाएगा, और ब्लॉक 4 जो हम बनाने जा रहे हैं वो बनेगा 5th जनरेशन का जहाज़। तो पाकिस्तान एक स्टेप JF-17 थंडर को मज़ीद आके लेके जा रहा है। इससे हमारी एक्सपोर्ट बेहतर होगी, क्योंकि एक रिलायबल इंजन जो है इसके अंदर नस्ब किया जा रहा है। गो इसकी तकलीफ़ अमेरिका को भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा तकलीफ़ जो है वो भारत को है। भारत एक बड़ा परचेज़र है MiG-29 का, हमेशा से उसके फ्लीट के अंदर MiG सीरीज़ के जहाज़ जो हैं वो शामिल रहे हैं, क्योंकि रशिया का वो अलाय रहा है। S-400 का सबसे बड़ा गाहक इस वक्त दुनिया में जो है वो भारत है, और भारत ही उसको तबाह कराने वाला भी है। इसी तरह से वो उसका ख्याल था कि वो रूस से ये कहेगा कि ये इंजन आप पाकिस्तान को ना दें। पाकिस्तान के पास फिर डुअल किस्म की चीज़ें हो जाएगी, यानी चाइनीज़ भी और रशियन भी, और वो टेक्नोलॉजी भी आ जाएगी जो जदीद रडार सिस्टम्स को इंटीग्रेट करने में कामयाब हुई। कल हमने एक इस पर किया भी था KJ 500 के ऊपर, तो उनके साथ भी इसको इंटीग्रेटेड किया जा सकेगा। बेहतर फोर्स के साथ JF-17 थंडर फ़ज़ाओं में उड़ेगा, तो दुश्मन को तहबाला करेगा। किसके दुश्मन को? भारत को, हमसाये को, भारत को। तो भारत इसलिए चाहता था कि ये मुआहदा ना हो। भारत ने मज़ीद S-400 लेने की जो है ऑफ़र भी की,
بھارت وہاں سے مزید طیارے جو ہے جو SU ہیں سیریز کے وہ بھی لے رہا ہے، لیکن رشیا نے اس کی یہ بات نہیں مانی۔ کیوں نہیں مانی؟ اس لیے کہ رشیا چاہتا ہے کہ اس کا یہ انجن ایکسپورٹ ہو دنیا بھر میں، اور اگر اس کو پاکستانی استعمال کریں گے تو اس کا مطلب اس کی ریلیبلٹی اور اس کے ایکسپورٹ ورژن کی دنیا بھر میں پذیرائی ہوگی۔ یعنی رشیا بھی چائنا کی طرح اپنا دفاعی ساز و سامان پاکستان کے ہاتھوں ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو فاتح ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، بالکل ڈیفیٹڈ کے ساتھ بہت کم لوگ ہوتے ہیں۔ اس وقت بھارت ڈیفیٹڈ ہے، پاکستان فاتح ہے، اور پاکستان کی ایئر فورس فاتح ہے۔ آج صبح ہی میرے ایک دفاعی تجزیہ کار دوست ہیں، ان سے میری گفتگو ہو رہی تھی، تو وہ مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ مستقبل میں آپ کی نہیں پوری دنیا کی ایئر فورسز ہی جنگوں کا فیصلہ کیا کریں گی۔ یہ ممکن نہیں رہا کہ آپ گراؤنڈ فورسز کے ساتھ کسی ملک کے اوپر قبضہ کریں۔ جس کی ایئر فورس جتنی مضبوط ہوگی اتنا وہ جو ہے کامیابی حاصل کرے گی۔ اور یہ دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ ہم نے ایک رن وے سے چاند کے رن وے، یعنی یہاں سے ہلا کے، یہ میں ان دوست کی تجزیہ بتا رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ اب جنگ جو ہے یہی فورسز جو فضائی فورسز ہیں اس کو خلا میں لے کے جا رہی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کو وہ سٹار وار کے پروگرامز جو ہم فلموں میں دیکھا کرتے تھے جس میں لیزر گنز استعمال ہوتی تھی، یہ بھی جو ہیں آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ لیکن اس وقت کی پوزیشن کے مطابق اگر پاکستان رشیا سے یہ انجن حاصل کر رہا ہے تو پاکستان کا JF-17 تھنڈر بلاک 3 جس کو 3.5 جنریشن کا جہاز کہتے تھے، یہ 4th جنریشن کے جہازوں میں شامل ہو جائے گا۔ اس کی قیمت بھی بڑھ جائے گی اور اس پر لوگوں کا اعتماد میں بھی اضافہ ہو جائے گا، اور پاکستان کا دفاع بھی مضبوط، کیونکہ ہمیں دونوں ملک عزیز سے مراد یہ ہے کہ رشیا بھی ہمارے بہت قریب ہے، ہمیں لاجسٹک کی وہاں پرابلم نہیں ہے، چین ہمارا دوست ہے، اور مزے کی بات، دلچسپ بات یہ ہے کہ چین بھی چاہتا ہے کہ یہ انجن جو ہیں وہ پاکستان میں آئیں۔ چین کیوں چاہتا ہے؟ جو ٹیکنالوجی پاکستان میں آئے گی وہ ایکچولی چائنا میں آئے گی۔ دیکھیں بات سمجھے، دنیا میں اس وقت جو ریس ہے، ہم نے ایک کان پہ کیا تھا، تو خوشخبری یہ بھی ہے کہ کان کے لیے انجن جو ہے امریکہ سے لینے سے انکار کر دیا ترکی نے، اور اس پہ اپنا انجن اس نے ڈیولپ کر لیا ہے۔ اب گیم ہے، میں نے جب آپ سے کہا کہ یہاں سے خلا تک گیم ہے تو انجن کی گیم ہی ہے۔ کوئی فورس ہوئے گی نا جو انسان کو خلا تک لے کے جائے گی، وہ کیا فورس ہوئے گی؟ وہ انجن ہوگا۔ تو اسی انجن کو لے کر اس وقت دنیا جو ہے اس کی نظریں بہت سارے کمپنیز پر ہیں۔ ہمیں جو رشیا سے بہتر انجن مل رہا ہے تو ہم اس کو کیوں کریں گے؟ ہاں، جو 5th جنریشن کا انجن ہے وہ ہم ضرور چائنا کے ساتھ ہی اس کو ڈیل کریں گے، کیونکہ چائنا کے پاس 5th جنریشن کی کافی بڑی رینج ہے یا بہت زیادہ اقسام ہیں ان انجنز کی، اس کے لیے ہم کریں گے۔ لیکن ترکی بھی ہمارا بھائی ہے، اگر اس نے انجن ڈیولپ کر لیا ہے تو اس پر بھی غور کیا جا سکتا ہے۔ اوپن ہے ہمارے لیے مارکیٹ۔ چین ہمارا بھائی ہے، دوست ہے، ہمسایہ ہے، لیکن رشیا سے بھی ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے۔ وقت نے یہ ثابت کیا ہے کہ رشیا کاروباری لوگ ہیں، وہ اپنا کاروبار دیکھ رہے ہیں، وہ بھارت کی دوستی نہیں دیکھ رہے، اور انہوں نے وہ انجن جو ایکسپورٹ کے لیے بنایا ہے اس کے لیے پہلی چوائس JF-17 تھنڈر بلاک 3 کو بنایا ہے، جو 4th جنریشن کا جہاز ہونے جا رہا ہے۔ اور یہ 4th جنریشن کے جہاز میں اگر ہم سٹیلتھ ٹیکنالوجی شامل کریں گے تو یہ سپر سٹیلتھ ٹیکنالوجی، تو یہ 5th جنریشن میں چلا جائے گا، یعنی ایک سٹار اور اس کا بڑھ جائے گا، بہتر رڈارز کے ساتھ، بہتر ایویونک سسٹم کے ساتھ، بہتر میزائلز کے ساتھ یہ چلے جائیں گے 5th میں۔ ابھی ہمیں 4th کے لیے آرڈرز ہیں ہمارے پاس، اور ہمیں جلد از جلد ان آرڈرز کو بھگتانا بھی ہے، جہاز لوگوں تک پہنچانے بھی ہیں۔ اس لیے ہمیں بھارت روک نہیں سک رہا ہے۔ اس وقت دنیا بھر کی نظریں پاک فضائیہ پر ہیں، اور پاک فضائیہ جس انجن پر، جس جہاز پر انگوٹھا کھڑا کر دے گی، دنیا میں اس کی ویلیو بڑھ جائے گی۔